अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम माज़रत के साथ मैं हूं शाहिद मेतला। बिलाखिर अपोजिशन की एपीसी की बेल मुंडे चढ़ रही है। 20 सितंबर को अपोजिशन की जानिब से एपीसी की जाएगी। छोटी जमातों की जानिब से ये राय सामने आ रही थी कि पहले भी पीपल्स पार्टी और नून लीग ने उनको मुसलसल धोखा दिया, इसलिए अब दोनों बड़ी पार्टियों को जमानत देनी होगी। ताहम बड़ी जमातों ने छोटी जमातों को राम कर लिया इस शर्त पर कि वो एपीसी 20 सितंबर को करने जा रहे हैं। अभी जो सबसे पहला सर-ए-फहरिस्त मुतालबा सामने आ रहा है वो ये आ रहा है कि नए इंतखाबात की जानिब बढ़ा जाए। ये मुतालबा मान लिया जाएगा या एपीसी में इस मुतालबे पर तमाम जमातों का इत्तेफाक हो जाएगा, ये 20 सितंबर को ही पता चल सकेगा। दूसरा, जो राहबर कमेटी के कन्वीनर हैं अकरम दुरानी साहब, वो ये भी कह रहे हैं कि इसके अलावा भी कोई दूसरा मुतालबा हो सकता है जिसका फैसला एपीसी में किया जाएगा, और ये देखना होगा कि सितंबर इमरान खान साहब के लिए सितमगर हो सकता है। इन हाउस तब्दीली की भी बात डिस्कस होगी और बाकी दूसरे ऑप्शंस भी गवर्नमेंट को डिसलॉज करने के हवाले से इसी एपीसी में डिस्कस किए जाएंगे। ये बात तय है कि बीएनपी जो कि 11वीं अपोजिशन की जमात बन गई है, उसके बाद हुकूमत के पास सादा अक्सरियत कम अज कम नहीं है, लेकिन देखना होगा कि आगे ये किस शक्ल में अपोजिशन तहरीक लॉन्च कर पाती है या नहीं। और आजाद मीडिया के हवाले से इमरान खान साहब ने एक अरब न्यूज को इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने दावा किया कि पाकिस्तान में मीडिया मुकम्मल तौर पर आजाद है, तहफ्फुज हासिल है, बल्कि हुकूमत को मीडिया से तहफ्फुज की जरूरत है। वुज़रा के खिलाफ और हुकूमत के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जाता है, और अगर किसी सहाफ़ी जो कि गलत खबर करता है उसके अगेंस्ट अदालत में चला जाया जाए हुकूमत की जानिब से, तो इसको किसी भी तरह से आज़ादी इजहार राय पर कदगन करार नहीं दिया जा सकता है या आज़ादी इजहार राय को दबाना नहीं कहा जा सकता है। इस पर भी बात करेंगे कि पाकिस्तान में मीडिया कितना आज़ाद है, लेकिन हमने देखा है कि बहुत सारे सहाफ़ियों को बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ा, किसी ना किसी तरह से सेंसरशिप देखने में जरूर आती है। और तीसरा टॉपिक हम डिस्कस करेंगे, आसिम बाजवा साहब की जानिब से एक अच्छा प्रेसिडेंट सेट होने जा रहा था कि उन्होंने फैसला किया था कि वो बतौर मुआवने खुसूसी इत्तलात रिजाइन कर देंगे। उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म को आज अपना रेजिग्नेशन भी टेंडर किया, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से उनका रेजिग्नेशन एक्सेप्ट नहीं किया गया है, और उन्होंने ये कहा है कि मुझे चूंकि जो सबूत और वजाहत दिखाई गई है मैं इससे मुतमईन हूं, इसलिए आसिम बाजवा साहब को काम जारी रखना चाहिए। तो सवाल ये पैदा होता है कि फिर अगर उन्होंने तमाम फैसले करने हैं और एहतसाब के हवाले से भी फैसला उन्होंने करना है, तो इदारों का क्या रोल रह जाता है, और किसी को भी एहतसाब से बालातर नहीं होना चाहिए, कोई कितनी ही बड़ी पोजीशन पर है। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ आज शरीके गुफ्तगू हो रहे हैं हफीजुल्लाह नियाज साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्जियाकार हैं। मोहसिन बेग साहब, सीनियर सहाफ़ी तज्जिया निगार, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। मोना आलम सीनियर एंकर पर्सन है, सीनियर सहाफ़ी हैं, वो भी हमें ज्वाइन कर रही हैं। मोहसिन बेग साहब, मैं आपसे शुरू कर लेता हूँ। ये बताइएगा कि 20 सितंबर को जो अपोजिशन की एपीसी हो रही है, नए इंतखाबात का मुतालबा सरे फहरिस्त है, आप समझते हैं ये मुतालबा जायज है, जबकि हुकूमत को अभी 2.5 साल भी नहीं हुए हैं? शायद बहुत शुक्रिया। बेसिकली देखिए, अपोजिशन का फाइनली अगर ये एपीसी में इकट्ठे बैठते हैं और मैं समझता हूं कि उनके मुतालबात कुछ भी हो, अपोजिशन का इकट्ठा होना एक अच्छी बात है। ये पॉलिटिकल प्रोसेस का एक हिस्सा है। अब अगर वो डिमांड ये रखते हैं कि जी नए इंतखाबात का मुतालबा किया जाए, तो नेचुरली ये मिड टर्म इलेक्शन का मुतालबा होता है, लेकिन उसको मुतालबे को एकदम तो ना सरकार मानती है ना अवाम मानते हैं। इसको टाइम लगेगा इस जद्दोजहद को, लेकिन इनका जहां तक इकट्ठा होना है, छोटी पार्टियों का, बड़ी पार्टियों का, आपने जैसे इंट्रो में कहा कि वो बड़ी जो 2 पॉलिटिकल पार्टीज है उनका ट्रस्ट छोटी पार्टीज नहीं कर रही, लेकिन मैं समझता हूँ ओवरऑल एक पॉजिटिव चीज है। ये पॉलिटिकल प्रोसेस का हिस्सा है, और गवर्नमेंट ने जिस तरह से अपोजिशन को ट्रीट किया हुआ है, तो मैं समझता हूँ उनका इकट्ठा होना वक्त की जरूरत भी है। उसके रिजल्ट क्या निकलेंगे उसको मेरे ख्याल में टाइम लगेगा। एकदम ना तो पब्लिक तैयार है कि जी फौरी तौर पर इलेक्शन हो जाए, और ना ही ये पॉलिटिकल पार्टीज तैयार है कि एकदम इलेक्शन हो जाए। अभी बल्दियात के इलेक्शन का फैसला होना है, और उसके बाद ही अगर कोई प्रोसेस होगा तो होगा, लेकिन इकट्ठा होना एक मैं समझता हूँ कि एक बेहतरी है और पॉलिटिकल प्रोसेस का एक हिस्सा है। बिल्कुल सही है। मोना साहिबा, ये फरमाइएगा कि अब तमाम अपोजिशन इस बात पर मुत्तफिक हो गई है कि उनको नए इलेक्शन चाहिए। आप समझती हैं कि 2.5 साल के बाद कोई भी इत्तेहाद, कुछ सहज जमाती इत्तेहाद या इससे ज्यादा कर सकता है कि नए इंतखाबात होने चाहिए और ये साहिब मुतालबा होगा?
शाहिद साहब थैंक यू। बिल्कुल मेरे हिसाब से मैं अग्री करती हूँ कि देखें ऑपोजिशन हो, काफी इस पे नुक्ताचीनी हो रही है कि ऑपोजिशन की ये जमातें एक दूसरे की बड़ी आर्च राइवल्स रही हैं माजी में, लेकिन अब इकट्ठी हो गई हैं। लेकिन ये पॉजिटिव साइन है, क्योंकि हुकूमत हो या ऑपोजिशन हो, आपको इत्तेहाद की जरूरत पड़ती है। हुकूमत को भी इत्तेहाद की जरूरत पड़ी है। कुछ अलायंसेस नेचुरल होते हैं, कुछ अननेचुरल होते हैं, लेकिन फिर भी वन कांट डू विदाउट इट। हमारी जो एक सिस्टम है, हमारी जो पार्लिमानी एक पूरी एक है सियासत, और जो हमारा सिस्टम है उसमें ये चीज नागुजीर है। तो मुझे लगता है ये एक एक्सेप्टेंस इस चीज की सबसे पहले तो होनी चाहिए ऑपोजिशन के अलायंस को लेकर। दूसरी बात ये कि उनको इकट्ठा होने में बहुत वक्त लगा है, हमारी तवक्कुआत से कहीं ज्यादा वक्त लगा है। इतना वक्त इनको लगना नहीं चाहिए था। अब 2 साल से जायद हो गए हैं हुकूमत को। और वैसे अगर अपोजिशन करने वाली बात हो तो बहुत सारी बातों पे अपोजिशन बहुत से मुद्दों पे हो सकती है। बड़ी कंस्ट्रक्टिव अपोजिशन भी करी जा सकती है। लेकिन वही बात है कि उनकी इनके आपस में जो रिफ्ट्स थे या जो इख्तिलाफात थे, एक पेज पर ना आना था, फिर छोटी चीज का बड़ी पार्टी से इख्तिलाफ था, ये काफी टीजिंग किस्म के मसाइल रहे। मुझे लगता है अनयूजुअल था, क्योंकि ये तमाम जमातें आपको पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्यादा पुरानी है, इक्तदार भी देख चुके हैं, अपोजिशन भी देख चुके हैं। इन्होंने बहुत सारे अदवार गुजारे हैं, बहुत सारे आमराना अदवार भी गुजारे हैं। तो इनको तो बेहतर तरह से एक तरह से इकट्ठे आ जाना चाहिए था, लेकिन फिर भी अनएक्सपेक्टेडली ज्यादा इनको वक्त लगा है, वक्त दरकार हुआ है। अब ये देखने वाली बात है कि ये कहाँ पर लेके जाते हैं इस पूरे मुहिम को। लेकिन जहां तक मेरी इतला है, एज पर माई नॉलेज, कोई भी ये लोग गैर आईनी एक तो कोई इकदाम नहीं करना चाहते। बड़ी जमातें खासतौर पर पीपल्स पार्टी भी और नून लीग भी इस बात पे तो मुत्तफिक हैं। छोटी जमातों के लिए ये बाय हुक और बाय क्रुक वाली बात है, उस चीज का मामला है कि वो कहते हैं किसी भी तरह से लेकिन हुकूमत को इन्होंने टॉपल करना है। बड़ी जमातों में अभी भी इस बात पे जहां तक मेरी इत्तला है कि इत्तेफाक नहीं हुआ है। अब देखना ये है कि आया ये इत्तेफाक अब मौजूदा जो आने वाली अब एपीसी है इसमें हो पाता है या नहीं हो पाता, क्योंकि पिछली जितनी एपीसीज हुई हैं बिल्कुल इनकंक्लूसिवली आपको पता है कि खत्म हो गई हैं और उनके उनका कोई रिजल्ट्स नतीजा कोई नहीं निकला। कंक्लूसिव नहीं निकल सके हैं। मोहसिन बेग साहब ये फरमाइएगा, जैसे मोना आलम साहिबा कह रही हैं कि शायद कंसेंसस मौजूद नहीं है कि हुकूमत को ऊस्ट किया जाए, आपके ख्याल में दोनों बड़ी पार्टी संजीदा हैं इस मामले में? देखिए, एक इशू पे तो उन्होंने खुद कहा कि वो संजीदा है, नैब के इशू पे, क्योंकि नैब जिस तरीके से ऑपरेट कर रही है और कुछ लोग उसको बिहाइंड द सीन ऑपरेट करवा रहे हैं, और अपोजिशन को जिस तरीके से नैब टैकल कर रही है उनके वर्कर्स को या उनके जितने भी ओहदेदार हैं, उसके ऊपर दोनों जमातों को बहुत एतराज है। बेसिकली देखना यह है कि इन दोनों पॉलिटिकल पार्टीज ने, जैसे मोना ने कहा कि गवर्नमेंट भी किया, अपोजिशन भी किया, लेकिन अपनी पार्टियां उस तरीके से ऑर्गेनाइज नहीं की। ये शख्सी पार्टीज को ज्यादा जोर देते रहे। वर्कर्स को ऑर्गेनाइज करना भी एक बहुत बड़ा इशू है। अगर आपने कोई एहतजाजी तहरीक चलानी है या अपोजिशन ने सड़कों पे आना है, जो कि बहुत सारे मसाइल हैं इस वक्त अवाम के मद्देनजर, जिसमें महंगाई सबसे बड़ी है, जिसपे अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा बड़ी है, इसी तरह मुख्तलिफ इश्यूज हैं। लेकिन अगर आपने सिर्फ अपनी जात की हद तक बात करनी है, और अगर आपने पाकिस्तानी अवाम जिनके अपोजिशन को भी वोट मिले हुए हैं और अपोजिशन की एक भारी तादाद जो है पार्लियामेंट में मौजूद है, अगर आपने अवामी इश्यूज को पार्लियामेंट में और पार्लियामेंट के बाहर उसको डिस्कस नहीं करना, उन इश्यूज को उजागर नहीं करना जिसमें पूरी पाकिस्तानी कौम इस वक्त घिरी हुई है, और उसके ऊपर अगर आप गवर्नमेंट को टफ टाइम देना चाहें या गवर्नमेंट से मुतालबा करें कि उन चीजों को, उन इश्यूज को मद्देनजर रखकर आवाम को कोई सहूलत मिले, तो मैं समझता हूं कि इस वक्त ये दोनों पार्टियां जो हैं वो ये समझ रही हैं कि गवर्नमेंट से, नैब से, और ये जो सारी उनके जो कोई वो कहते हैं हमारे खिलाफ पॉलिटिकल इंजीनियरिंग और नैब को उससे कैसे जान छुड़ाई जाए, ये इशू मैं समझता हूँ छोटी पार्टीज का नहीं है। ये दो बड़ी पार्टियां हैं, उनका इशू है। जब एपीसी होगी, नेचुरली मुख्तलिफ जमातों का मुख्तलिफ जो है नुक्ता नजर है। आपने एक कंसेंसस भी आना है। ये वही लोग हैं जो एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन भी लड़ते हैं और इनके नजरियात बहुत मुख्तलिफ है। इनको एक पेज पे लाना इतना आसान नहीं है, इसीलिए गवर्नमेंट, लेकिन बेग साहब आपको नहीं लगता कि पहले कोई संजीदा एफर्ट्स नहीं की गई? अब ये बताया जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब भी जब बुध के रोज बिलावल हाउस में मीटिंग हो रही थी दोनों पार्टीज के बड़े रहनुमाओं की, तो नवाज शरीफ साहब भी फोन लाइन पे जरदारी साहब के साथ कनेक्टेड थे, राबते में थे।
اس میں شاید کوئی شک نہیں کہ اگر نواز شریف صاحب نے ہی میرے خیال میں یہ ملاقات زرداری صاحب سے شہباز شریف صاحب کی ارینج کروائی ہوگی، اور ان کی شیٹ بات کے بغیر شہباز شریف صاحب ان سے میں سمجھتا ہوں شاید نہ ملتے، اور اگر اے پی سی میں بھی جان ڈلے گی تو وہ رول جو نواز شریف صاحب باہر بیٹھ کے کرنا چاہیں گے اسی کے تحت، کیونکہ دیکھیے شہباز شریف صاحب ان کے آرڈر کے بغیر یا ان کی کنسرٹ کے بغیر یا ان کی مرضی کے بغیر اے پی سی میں یا کسی اپوزیشن اور لیڈر سے کوئی کمٹمنٹ نہیں کر سکتے، یہ تو انڈرسٹوڈ ہے۔ اب آپ نے دیکھنا ہے کہ آیا نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب کتنے سیریس ہیں، اور جو مولانا صاحب کی پالیٹکس ہیں یا چھوٹی پارٹیوں کے ساتھ کس طریقے سے ایک ارینجمنٹ کرتے ہیں جس کے تحت وہ اے پی سی کو اور اپوزیشن کا اگلا لائر بالکل صحیح ہے۔ حفیظ اللہ نیاز صاحب، جیسے محسن بیگ صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ بات تو ہمیں دیکھنے میں پچھلے کچھ عرصے میں آئی ہے کہ میڈیا کا بہت زیادہ پریشر تھا، عوام کا بڑا زیادہ پریشر تھا ان دونوں جماعتوں پر، اور خاص طور پر مسلم لیگ نون پر، کہ انہوں نے کسی طرح کا اتحاد کیا ہوا ہے حکومت کے ساتھ اور حکومت کو بلا ضرورت فائدہ پہنچایا جا رہا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ مسلم لیگ نون اب نواز شریف صاحب کے کہنے کے بعد اے پی سی کے حوالے سے سنجیدہ ہے؟ دیکھیں شاہد صاحب، بیگ صاحب نے جو فرمایا پوری طرح سننے چکا ہوں میں ابھی کہ جو ہے آن بورڈ ہوا ہوں تھوڑی دیر پہلے، لیکن جو آپ نے بیگ صاحب کا بریف بتایا، بیگ صاحب ماشاءاللہ بڑے زیرک اور بہت سمجھدار اور انتہائی جو ہے جانچ پرکھ رکھنے والے آدمی ہیں۔ میں تو ان ساری چیزوں کو فرق طریقے سے دیکھتا ہوں۔ دیکھیں جی، پاکستان کے اندر یہ حکومتیں ہوتی ہیں اور ایک ان کی اپوزیشن ہوتی ہے، یہ تو دو حقیقت ہے کسی جمہوری نظام میں، بلکہ ہر نظام کے اندر جیسی حکومت پیدا ہوتی ہے اپوزیشن کمزور ہو بڑی ہو، ایک سیکنڈ اینٹی ہمیشہ اپوزیشن ہوتی ہے، اور پارلیمانی نظام میں تو یہ اتنی بڑی حقیقت ہے اور یہ اتنا بڑا سچ ہے، اور ایک بڑی طاقت ہوتی ہے، حکومت جتنی تو نہیں ہوتی۔ اب بات یہ ہے جی کہ اپوزیشن جو ہے وہ احتجاج بھی کرتی ہے، یہاں معاملہ ذرا مختلف ہے۔ جو میں نے گیدر کیا ہے وہ یہ ہے کہ جی یہ جب بھی اے پی سی ہونا چاہتی ہے، یہ کر رہے ہیں، تو ان کے اندر سے ایک ہی چیز ہے جس میں میں نے دیکھا کنسنسس نظر آتا ہے یا کنسنسس ڈیولپ ہو رہا ہے کہ ہم نے اس حکومت کو گرانا ہے۔ میرے بھی ایک سوال ہے، آپ نے حکومت کو کیوں گرانا ہے؟ آیا گرانے کے لیے دو آپشن ہو سکتی ہیں، دو ہی آپشن ہو سکتی ہے نا، کہ یا آپ اسمبلی کے اندر ان کے عددی طریقے سے اس کو گرا دیں، یا آپ جو ہے نا کوئی انفیئر مینز استعمال کریں۔ عددی طریقے سے تو آپ گرانے کا کبھی سوچ ہی نہیں سکتے۔ سینٹ جہاں پہ ان کو عددی اکثریت حاصل تھی اور 66 بندوں نے کھڑے ہو کے ایک ریزولوشن ٹیبل کی ہے، اور اسی ریزولوشن کے اوپر جب ووٹنگ ہوتی ہے تو 43 یا 44 یا 42 ووٹس نکلتے ہیں، تو یہ تو آپ کی عددی اکثریت ہے۔ اب آ جائیں جی کہ آیا آپ نے ان کو انفیئر مین سے کرانا ہے؟ کیوں کرانا ہے آپ نے انفیئر مین سے؟ کیا پڑی آپ کو؟ آپ یہ پاکستان کے اندر غیر شرعی طریقے سے، غیر قانونی طریقے سے آپ حکومت کو گرائیں گے؟ پھر ایک اور بات بڑی اہم ہے، لیکن نیسا پر تحریک چلا کر حکومت کو گرانا تو کوئی غیر قانونی نہیں ہے، کوئی غیر شرعی غیر آئینی نہیں ہے۔ بالکل میں نے کہا آئینی طریقہ یہی ہے کہ آپ اسمبلی کیسے سے گرائیں، اور کیا طریقہ ہے؟ بالکل صحیح۔ یا پھر وہ جو ہے پھر مینیپولیشن کر کے گرائیں، جیسے کہ نواز شریف کی اور بے نظیر صاحبہ کی حکومتیں جو سیک ہوتی رہی ہیں۔ بالکل صحیح۔ یا صاحب اگر آپ اجازت دیں تو میں ایک چھوٹا سا بریک لے لوں، اور بریک کے بعد آپ ہی سے شروع کر لوں گا، اور یہ بھی آپ سے پوچھیں گے کہ اس اے پی سی سے کچھ نکل سکے گا؟ نئے انتخابات کا مطالبہ سر فہرست ہے، کیا یہ مطالبہ مانا جا سکتا ہے؟ ایک چھوٹے سے بریک لیتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین۔ حفیظ اللہ نیاز صاحب، ایک تو بریک سے پہلے آپ بات کر رہے تھے، بات کمپلیٹ کر لیجئے، اور دوسرا یہ بتائیے کہ اس اے پی سی سے کچھ نکلتا نظر آ رہا ہے، کامیاب ہوتی نظر آ رہی ہے؟ دیکھیں جی، میں پہلی تو بات جو ہے نا جو اس کو ایک کسی سرے لگا دوں۔ اب یہ حکومت جو ہے، دیکھیں اب یہ حکومت کا ایک وقت تھا غیر قانونی طریقے سے ہٹانے کا، ایک ہی طریقہ تھا نا کہ یہ حکومت ناجائز پیدا ہوئی ہے، یا بقول اپوزیشن جو ہے
یا بلاول صاحب نے ان کو اسمبلی میں کہا کہ سلیکٹڈ پرائم منسٹر ہے. جب ناجائز پیدا ہوئی اور فضل الرحمان صاحب کا پہلے دن سے یہی پلی ہے کہ اس کو نہ چلنے دیا جائے یا ہٹا دیا جائے, تب تو آپ لوگوں نے میثاق جمہوریت پیش کر رہے تھے, تب تو آپ تعاون کر رہے تھے. اچھا حکومت نہیں چلتی تو حکومت میں کرٹیسائز کریں, اور حکومت اپنی نہیں چلے گی تو حکومت 5 سال بنتی ہے انجام میں پہنچے گی. اب آپ اگر حکومت کو ایسی دیکھیں جو دوسرا طریقہ ہے, تو جیسے کئی دفعہ ہمارے دوست کئی سینئر تجزیہ نگار اور بڑے جو جگت لوگ ہیں وہ دبے الفاظ میں کہتے ہیں کہ جی پاکستان کے اندر اس وقت تک اس طرح کی جو غیر قانونی طریقے سے حکومت نہیں گرتی جب تک کہ ان کے پیچھے کوئی خفیہ ہاتھ نہ ہو. فرض مولا یہ ایگزمپشن لے لی جائے کہ ان کو کسی نے اشارہ کیا ہے, تو کیا یہ وہی طریقہ کار اختیار کریں گے جو عمران خان نے 2014 سے کیے رکھا ہے؟ یہ بھی کسی امپائر کی انگلی کے اشارے پہ آئیں گے؟ ان کو تو شرم آنی چاہیے کہ جو طریقہ ان کے خلاف استعمال ہوا ہے. پھر اس میں ایک آخری چیز ہے, میں اس کو وائنڈ اپ کر دوں کہ یہ ٹاپک بڑا لمبا ہے اور بڑا دلچسپ ہے. ایک چائنیز بہت بڑا جرنل, فلاسفر, رائٹر, بڑا نام تھا, آج سے کچھ تقریباً 2,500-3,000 پہلے اس نے کتاب لکھی آرٹ آف وار. وہ پوری دنیا کے اندر گوسپل ہے وار کی, اس کے اندر جو اسٹریٹجسٹ تھا بہت بڑا, اس کے اندر بہت خوبصورت باتیں کی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جب تم کسی دشمن سے لڑے ہو تو پہلے 2 چیزوں کا جاننا ضروری ہے کسی بھی لڑائی سے پہلے, نو یور سیلف اینڈ نو یور اینیمی. اب صورتحال یہ ہے کہ آپ کو یہ تعین کرنا ہے کہ آیا, میں آج اپنے پروگرام میں بھی کہا ہے جیو کے کہ بلاول صاحب اور شہباز شریف صاحب اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہیں کہ ان کا دشمن جو ان کو نقصان پہنچانے والے عمران خان ہے. عمران خان تو کٹ پتلی ہے, وہ جو افتخار عارف صاحب کا شعر ہے کہ لیکن وہ نیازی صاحب وہ ساری آنرشپ لیتے ہیں, نیب جو بھی کیسز بنا رہے ہیں, بلکہ عرب ٹی وی کو انہوں نے انٹرویو بھی دیا ہے جس میں انہوں نے آنرشپ لی ہے کہ پاکستان کی جو ایلیٹ ہے وہ احتساب کے کٹہرے میں کھڑی ہے. وہ دیکھیں اب عمران خان صاحب جو کر رہے ہیں, مجھے بینیفٹ ہے عمران خان صاحب کی شخصیت کو جانچنے پرکھنے اور سمجھنے کا. جی بالکل, میں سب سے زیادہ عمران خان صاحب بڑی خوبصورتی سے, انتہائی دانشمندی سے, انتہائی زیرک طریقے سے 2 جگہ ایک لڑائی لڑے. ایک وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک ان کی ایک کولڈ وار چل رہی ہے, اور ایک ان کے ساتھ جو اوپن جنگ چل رہی ہے. انفیکٹ انہوں نے یہ چیز جو ہے, جو یہ لڑائی لڑ کے وہ اسٹیبلشمنٹ کو اس جگہ میں بتا دیا ہے کہ اگر وہ چاہے تو بھی ان کو اس پیج پہ نہیں لا سکتی جس پہ پیج کے اوپر بلاول صاحب اور شہباز شریف صاحب متمنی ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. مونا عالم صاحبہ یہ فرمائیے, زمان ہے وہاں پہ وہ اس پیج پہ عمران خان نے جس طرح کر کے ان کے درمیان کے اندر اپنا استعمال کیا, وہ عمران خان بالکل ٹھیک ہو گیا. نیاز صاحب بالکل آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. اچھا مولانا عالم صاحبہ دوسرے ٹاپک کی طرف بڑھتے ہیں. یہ فرمائیے, عمران خان صاحب نے عرب نیوز کو انٹرویو دیا, انہوں نے 2-3 بڑے بڑے کلیمز کیے ہیں. ایک تو سب سے پہلے میڈیا کے حوالے سے بات کی ہے. مجھے یہ فرمائیے, آپ کو لگتا ہے کہ میڈیا پاکستان میں آزاد ہے یا میڈیا کو مکمل تحفظ حاصل ہے؟ دیکھیں, میڈیا کی آزادی مجھے تو لگتا ہے ایک مت ہے, کہیں پر بھی نہیں ہے. عرب نیوز کو انٹرویو دیا ہے, عرب ورلڈ میں میڈیا کتنا آزاد ہے, اور یہ عرب ورلڈ کے جتنے صحافی ہیں وہ اس قسم کے سوالات اپنے رولر سے, اپنے حکمرانوں سے کتنا پوچھ سکتے ہیں اس مونارکی میں, یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے. تو یہ میڈیا کی آزادی تو ایک مت ہے, افسوس کے ساتھ یہ پاکستان میں بھی ایک مت ہے. تو یہ بات درست ہے بالکل, لیکن میں اس کو کہتے ہوئے, اس کو تسلیم کرتے ہوئے میں یہ بات کرتی ہوں کہ میڈیا کی آزادی ایک مت ہونے کے باوجود بھی ہم نے اس آئیڈیل سچویشن کی طرف لڑنا ہے. یہ بڑے سارے آرگیومنٹس ہوئے ہیں کہ جی یہ تو کہیں پر بھی نہیں ہے, اور میں اپنے ہی آپ کو ڈیفائی کرتے ہوئے یہ بات کہتی ہوں کہ جب میں یہ بات کہتی ہوں کہ یہ کہیں پر بھی نہیں ہے تو ہم نے اسی چیز کے لیے لڑنا ہے, اسی آئیڈیلزم کی طرف جانا ہے. اور میں سمجھتی ہوں یہ کسی فرد واحد کی لڑائی نہیں ہے, یہ کسی ایک ملک کی لڑائی نہیں ہے, کسی ایک خاص ڈیپ سٹیٹ مخصوص اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی نہیں, کسی ایک حکومت کی بھی لڑائی نہیں ہے, پارٹی کی بھی لڑائی نہیں. لیکن مونا آپ کو ایسا نہیں یہ لگتا کہ overall ویسٹ لڑائی میں ہے جو بہت زیادہ انڈیپینڈنٹ ہے میڈیا, لبرل ہے, فریڈم ہے ساری ہر طرح کی؟ ڈونٹ یو تھنک سو؟ یہ تو نہیں, not at all.
بلکہ ایک میڈیا کی کوئی پریس کانفرنس، کوئی ایک باقاعدہ اس حوالے سے ایک بہت بڑی کانفرنس کا انعقاد ہوا تھا سم ویئر ان دا یورپین یونین، اور وہاں پر جب یہ بات کی گئی تھی، وہاں پر اٹ سیلف RT کے انہوں نے رشیا ٹوڈے کے کورسپونڈنٹس کو اور اس پرٹیکولر میڈیا ہاؤس کو بین کیا ہوا تھا وہاں سے۔ فرانس میں یہ ایک کانفرنس تھی جس کا انعقاد ہوا تھا، پاکستان سے بھی ریپرزینٹیٹیوز گئے تھے۔ سیم گوز فار امریکہ، خشوگی صاحب کا قصہ ہم سب کے سامنے ہے، کیسے پوری دنیا نے مل کر اس پہ کور اپ کیا ہے۔ یہ دنیا بھر میں ایک مت ہے، اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، پاکستان میں بھی یہ ایک مت ہے، اور اس کو امپروو ہونے کی ضرورت ہے۔ مجھے بریف سا کمنٹ یہ کیجئے کہ عمران خان صاحب ایک طرف یہ بات کرتے ہیں ہماری حکومت کے خلاف پروپیگنڈا ہوتا ہے، دوسری طرف یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ ہم تنقید کو برداشت کرتے ہیں، دونوں متضاد باتیں ہیں۔ دیکھیں، پروپیگنڈا ہونا اور یہ بالکل تنقید کو برداشت کرنا، دیکھیں پروپیگنڈا کیا ہے اور کیا نہیں ہے، یہ تو الٹیمیٹلی مجھے لگتا ہے یہ کوئی بھی انسان جس کے خلاف کوئی بات آ رہی ہے وہ تو یہی کہے گا کہ پروپیگنڈا ہے۔ اور اگر آپ بات کر رہے ہیں کہ تنقید کو برداشت کرتے ہیں، تنقید کو برداشت کرنے کی جو ایک کیپیسٹی ہے معذرت کے ساتھ کسی میں نہیں ہے۔ کسی بھی حکومت کو، چاہے وہ جمہوری ہو چاہے وہ آمرانہ حکومت ہو، میرے اسیسمنٹ میں کسی کو بھی فری میڈیا پسند نہیں ہے، کسی کو بھی بہت آسانی سے جو آئینہ دیکھنا ہوتا ہے وہ پسند نہیں ہوتا۔ مجھے اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے۔ ابھی بھی جو جمہوریت کے یا فری میڈیا کے چیمپئنز بنے ہوئے، ذرا ان سے صرف اتنا پوچھ لے کہ ان کے وقتوں میں کیا میڈیا آزاد تھا، کیا کسی کو نہیں اٹھایا جاتا تھا، کیا کسی چینل پر قدغن نہیں لگائی جاتی تھی، اور تو یہ چینلز اس کا بند نہیں جو کیے جاتے جواب تھے، ہے وہ بہت بالکل بہت بڑی درست کہہ رہی نفی ہیں۔ ہے۔ محسن پیمرا بیگ کے نوٹسز نہیں آتے تھے، ایگزیکٹلی جی، بالکل ایسا ہی اور ہے۔ پیمرا اٹ سیلف کتنا امپاورڈ ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا ہاں ڈیبیٹ ہے، جو کہ بالکل اس وقت ڈیبیٹ ہے، چلتا تھا۔ پیمرا پہلے کے بھی چیئرمین اتنا آتے انڈیپینڈنٹ باقاعدہ نہیں تھا، پریس امپارٹ نہیں تھا، کانفرنسز اور کرتے ابھی بھی تھے۔ نہیں ہے، بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے۔ محسن بیگ صاحب، آپ صحافی عمران خان صاحب کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں، اور جب وہ ان کو عدالت میں لے کر جاتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ آزادی اظہار رائے کو خطرہ ہو گیا ہے، آزادی صحافت کو خطرہ ہو گیا اور میڈیا کو دبایا جا رہا ہے، آپ اپنی حرکتوں پر غور نہیں کرتے ہیں۔ اچھا، شاید میرے خیال میں مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ خان صاحب نے کس کیس کا حوالہ دیا ہے۔ میرے نجم خیال میں سیٹھی تو یہ صاحب کو کسی کو عدالت لے کر گئے ہیں آئی گیس۔ نہیں، وہ تو پہلے کا ہے جی، وہ پہلے کا جی کیس آپ پہلے کا کی نہیں بات ہوگی۔ ہے جی۔ پہلے بہت عرصے سے سیٹھی صاحب کے خلاف عمران خان صاحب کا ایک کیس ہے۔ مسئلہ یہ آ رہا ہے شاید کہ جو میڈیا کا کوشچن ہے وہ یہ ہے کہ میڈیا کی انڈسٹری کو ایز اے انڈسٹری کو جس طریقے سے زوال آیا اس کی وجوہات کیا ہیں۔ وہ زوال آیا عمران صاحب کی 2 سال کی گورنمنٹ نے دیا، اس میں آیا ان کا کتنا حصہ تھا۔ میڈیا میں ایک ایسی کیفیت ہوئی، بہت سے لوگ بے روزگار ہوئے، بہت سے ادارے بند ہونے کو آئے ہوئے ہیں، بزنس نہیں مل رہا، کیونکہ گورنمنٹ ہمارا ایک ڈیولپنگ کنٹری ہے۔ آپ نے کہا جی یورپین جو ہیں یا باہر کے جو ملک ہیں وہاں میڈیا کتنا آزاد ہے، دیکھیے وہاں کا پھر ویدر بھی لائیے، وہاں کا موسم لے آئیں، وہاں کے ایجوکیشن لے آئیں۔ ہمارا ملک ترقی پسند اور ترقی پذیر ملک ہے، ہمیں بہت سی چیزیں گورنمنٹ اور سرکار سے ملتی ہیں۔ اب سرکار اس چیز کو یہ سمجھتی ہے کہ شاید، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ خان صاحب بھی یہی سمجھ رہے ہیں کہ جو میڈیا میں ایڈورٹائزنگ کا پیسہ گورنمنٹ خرچ کرتی ہے شاید وہ ان کی جیب سے جا رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے، کچھ ادارے کچھ چیزیں گورنمنٹ جب اپنی ایڈورٹائزمنٹ کرتی ہے میڈیا کے ذریعے تو وہ میڈیا کو فائنینشلی سپورٹ بھی کرتی ہے ایک لحاظ سے، اور کرنا بھی چاہیے کیونکہ وہ فنڈ موجود ہیں۔ مقصد یہ کہ آپ پبلسٹی اس طرح جیسے پچھلی گورنمنٹس کر رہی تھی اپنی اشتہارات، تصویریں پلوں کی، سڑکوں کی، وہ نہیں، لیکن جو جائز اشتہارات ہیں وہ ملنے چاہیے۔ اب سم ریزن اس گورنمنٹ میں کچھ لوگوں نے شاید خان صاحب کو اس قسم کی گفتگو بتائی، جیسے ابھی انہوں نے پنجاب میڈیا پالیسی بنائی، اس میں سارے ریجنل اور چھوٹے نیوز پیپر اور چینلز فارغ ہو گئے۔ اسی طرح یہ اب سینٹر میں بیگ بھی صاحب پالیسی یہ بنا رہے ہیں۔ فرمائیے گا، عمران خان صاحب کا یہ دعویٰ کہ حکومت اور وزیر اعظم کو تحفظ کی ضرورت ہے، جائز ہے، صحیح ہے، ٹھیک کہہ رہے ہیں، یا وہ خود بھی پروپیگنڈا کر رہے ہیں؟ دیکھیں بالکل غلط ہے۔ کوئی بھی شخص اٹھ کے، کوئی جرنلسٹ، کوئی چینل، کوئی نیوز پیپر اپنے تائیں کوئی خبر پرائم منسٹر اور گورنمنٹ کے خلاف نہیں چلا سکتا، ایسا نہیں ہوتا۔ ہم پریکٹیکلی 400 خبریں ہم روز کرتے ہیں، ہم کتنی خبریں اب آپ دیکھ لیجئے کل جو شو ہوا ہے، جب کل عمران خان صاحب نے انٹرویو دیا ہے، اس کی جو پہلا کویسچن تھا ہاشم کا، اس پہ مائک اتار کے یہ کھڑے ہو گئے تھے، وہ فوٹیج نہیں چلی۔
हमने एक छोटी सी खबर दी कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने माइक उतार दिया और कहा कि किसने ये इंटरव्यू अरेंज कराया। आप कहते हैं मुझ में बर्दाश्त है, एक सवाल पे, तो पहले सवाल पे आप खड़े हो गए। मकसद ये है कि क्रिटिसिज्म होता है जब आप सरकार में होते हैं, बिल्कुल आप ठीक कह में रहे हैं। बर्दाश्त और होनी कल चाहिए। ऐसा भी हुआ कि जब राहबर कमेटी के अरकान प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए बाहर आए तो किसी भी जो टीवी चैनल है उन्होंने उसको ब्रॉडकास्ट नहीं किया, बल्कि सिर्फ टिकर चलते रहे हैं। तो इस तरह की पाकिस्तान में मीडिया को आजादी हासिल है। एक छोटे से ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आसिम बाजवा साहब के रेजिग्नेशन के हवाले से बात करेंगे। एक अच्छा प्रेसिडेंट सेट होने जा रहा था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वज़ीर आज़म साहब ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया। एक छोटे से ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक। हफीजुल्लाह नियाज़ साहब, इमरान खान साहब के दावे ये ठीक हैं कि उनको मीडिया से तहफ़्फ़ुज़ हासिल करने की जरूरत है, ये तहफ़्फ़ुज़ की जरूरत है, चूंकि मीडिया मुसलसल प्रोपोगेट करता है चीजें हुकूमत के खिलाफ, पीटीआई के खिलाफ, वज़ीर आज़म के खिलाफ भी खबरें चली और फिर उनको अदालत से रुजू करना पड़ा। अगर बरतानिया में ये सिचुएशन होती तो उनको लाखों रुपए, करोड़ों रुपए मिलते। देखिए जी, जो आपके सामने है, आपका बड़ा भाई बैठा है, पहले तो देखिए इस पे क्या बीत रही है। मुझसे पूछते हैं मीडिया की आजादी का, जिसको बेचारे जियो वालों का उन्होंने जीना हराम नाका बंद किया हुआ है। मुझे उन्हें प्रोग्राम बड़ी महदूद करके एक दिन कर दिया है कि कैपेसिटी नहीं। कल मैंने जियो के कहा था, मैंने कहा यही बात डिस्कस कर रहे थे, तो मैंने कहा मुझसे पूछते हो रिटायर्ड हार्डो के पेविलियन में बैठा है, जो कि ऐसे अब कुछ चैनल है। एक मेरे दोस्त से मुझे कहा कि चूंकि जियो ने बंद कर दिया, बड़े सीनियर आदमी पाकिस्तान के, उनको बहुत बड़ा प्रोग्राम है, उन्होंने कहा जी आप ऐसा करते हैं कि आप 4 दिन मेरे प्रोग्राम में आ जाया करें 15-20 मिनट के लिए। तो मैंने कहा चलो फारिग है, जियो ने चूंकि एक दिन तक महदूद कर दिया तो मैं वहां चला जाऊंगा, वो भी बड़ा अच्छा बड़ा प्रोग्राम है। तय हो गया। घंटा पहले मुझे आया कि कहते हैं जी जब जियो आपका नाम दे कि, तो उन्होंने कहा ये कहां से आ गया, इनको तो हमने जियो से बंद कराया, आप इधर आ गए हो। लेकिन आप मेरे प्रोग्राम में तो रेगुलरली आ रहे हैं नियाज़ साहब। मुझे अपने बात मुकम्मल करने दीजिए। मैं आपको थोड़ा सा, जियो का मसला ये है, इमरान खान का मसला ये है कि उनको ये बात सुनाई नहीं दे रही जो रिकॉर्डिंग लगी हुई है कि मौजूद सारे आपको जो सहूलत मीडिया की मुहैया की गई थी 2014 से 2013 से, वो वापस ले ली गई है। जो लोग थे जिनको जो रिफतें दे के 14 साल में बिठा के उनको पाकिस्तान का सबसे बड़ा तजीज़ा निगार बना के पेश किया गया, टीवी वालों को कहा गया कि इनको 6-6 दिन दिखाएं, फिर हर जगह कहा गया कि जी इन लोगों को जो है मुख्तलिफ प्रोग्राम में प्राइम टाइम मिले। उन लोगों ने क्यों गालियां देना शुरू कर दी इमरान को? हम तो जो मुखालफत कर रहे थे, हमने तो वो गंदी जबान नहीं इस्तेमाल की, वो जो बुजदार इमरान के खिलाफ कर रहे हैं। इसका मतलब है कि कहीं से गायबी आवाज आई है कि इमरान खान साहब वो सहूलत वापस ले ली गई है। आपको मीडिया की पाबंदी का आप पूछते हैं, नवाज शरीफ से पूछे 2014 में कैप्टन मीडिया था, जियो को बंद कर दिया गया 1 महीने के लिए, और आपको 4 टाइम आप आते थे प्राइम टाइम में और 4 टाइम कादरी साहब आते थे। जो गंदी जबान गाली दी, जो मीडिया ट्रायल नवाज शरीफ का हुआ, पाकिस्तान की तारीफ में दिखा दें। अभी आप अरब न्यूज में कह रहे थे, आप बड़ी चिटाई साहब कह दिया, आपका ख्याल है पाकिस्तान में कुछ सुन नहीं रहा कि आपकी अंग्रेजी समझ नहीं रहा। आपने कहा जी कि मैं यहाँ पे जो है अमीर और गरीब का फर्क खत्म कर दिया पाकिस्तान में, ऐसा निजाम दिया है। अब आप बता दें, मुझे बैठे हैं सारे मेरे दोस्त बैठे, बेग साहब बैठे, इनसे पूछ लें। आप कह रहे हैं जी कि पाकिस्तान में मीडिया आजाद है। अब आप बता दें, अमेरिका में आपने ये कहा, अब क्यों गलत बयानियां करते हैं? बिल्कुल सही है। और 3-4 बातें की, मैं एक बात सुन के हैरान रह गया। हाँ, यकसा निजाम तालीम नावे कर दिया। तो आप कह रहे हैं वो गलत बयानी से काम ले रहे थे। अरब न्यूज को जो इंटरव्यू दिया उसमें सारे गलत थे। वज़ीर आज़म के शान है वो करे, तो मीडिया जो है कैप्टन मीडिया को मिला था वो वापस ले लिए गए। मीडिया ट्रायल आपका शुरू नहीं हुआ, वो जो नवाज शरीफ का हुआ और जिसमें बिल्कुल सही हो गया, उनकी औरतों पर जब वो आपका शुरू होगा, आपके तो इसका मतलब आपके तो बिल्कुल आप कोलैप्स कर जाएंगे। बिल्कुल ठीक हो गया। मोना आलम साहिबा, एक ब्रीफ सा कमेंट मुझे रिक्वायर्ड है। बिल्कुल नियाज़ साहब, बिल्कुल ठीक हो गया। ये फरमाइएगा कि आसिम बाजवा साहब का रेजिग्नेशन एक्सेप्ट ना करना पीएम की जानिब से ये दुरुस्त इकदाम है या गलत प्रेसिडेंट पीएम ने सेट की है? एक बात है
आप इसके लिए आसिफ बाजवा के लिए क्राइटेरिया ये है कि मैं मुतमईन नहीं हुआ हूं। कहानी जीआईटी, देखिए ये खुदा शर्मनाक इस वक्त रवैया है, और ये निजाम जो है ये ऑपोजिशन के तो साथ तो बिल्कुल न्याज साहब बिल्कुल ठीक हो गया। मुझे मोना साहिबा से सवाल पूछना है एक छोटा सा। मोना आलम, प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर की जानिब से आसिम बाजवा साहब का रेजिग्नेशन एक्सेप्ट ना करना ये मुनासिब इकदाम है या गलत प्रेसिडेंट उनकी जानिब से सेट किया जा रहा है? देखें, स्टोरी अहमद नूरानी ने की थी, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि बिल्कुल वो स्टोरी कहीं पर भी हमें मेन स्ट्रीम मीडिया में नजर ना आई, और ये बात भी बहुत गलत है। और हम इसको इसी तनाजुर में देखते हैं, जो भी आप सेंसरशिप की बातें कर रहे हैं, अभी आप बहुत सारे इस तरह के अवामिल की बातें कर रहे हैं कि उनको जो इसके बाद से जो थ्रेटनिंग या एक बड़ा हैरेसिंग किस्म का जो इनको एनवायरनमेंट मिला, जो इनको इंटिमिडेशंस का सामना हुआ, कतन उसकी किसी भी तरह से उसको उस बात को इंडोर्स नहीं किया जा सकता। हैविंग सेड दैट, और अभी जो इस वक्त ये जो आसिम बाजवा साहब के हवाले से जो ये तमाम बातें हैं, मुझे लगता है देखें, एक तो क्राइटेरिया सेम रखना चाहिए। अभी हम ये बात कर रहे हैं और मैं इस पे 100% मुत्तफिक हूँ। जब ये तमाम सिलसिला चलता था, मैं इसकी सम ऑफ द मोस्ट जो हार्ड कोर क्रिटिक्स थे उनमें से एक अपने आप को शुमार करती थी, और तमाम लोगों ने मेरी सारी चीजें इसमें ऑन रिकॉर्ड हैं। नवाज शरीफ साहब का बिल्कुल मीडिया ट्रायल हुआ था और ये इंतहाई मैं समझती हूँ अफसोसनाक मकाम था। बहुत शुक्रिया मोना आलम साहिबा, टीवी मोहसिन बेग साहब, हफीजुल्लाह नियाज साहब, आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। शो का वक्त खत्म हो गया। इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। कल तक के लिए इजाजत, अल्लाह हाफिज।